में आपका स्वागत है। मैं मुदस्सिर अहमद आपके साथ। अस्सलाम वालेकुम। सारे मोमिन मोमिनात को मैं सलाम करता हूँ। आज का दिन, आज के हालात हाज़िरा पे नजर डालेंगे तो आपको पता चल जाता है, और पता चल भी गया है। उन्होंने बोलने की जरूरत नहीं है। आज हिजाब का एक वाक़या नहीं है, ऐसे वाक़े बहुत आके चले गए। उसके बाद में जो आप देखते हैं NRC का वक्त में भी कैसा बुरा वक्त मुसलमानों के ऊपर आया था। बस ये खुदा ही हम लोगों को बचाते जा रही है। हम लोगों के ऐसी कोई किरदार नहीं है कि हम लोग बच जाए। तो क्योंकि मैं एक किताब पढ़ रहा था, उसमें जो है वो जो वारिखिन कह रहा था कि मुसलमानों का दुश्मन कौन है। मुसलमानों का दुश्मन कोई नहीं है, मुसलमान का दुश्मन मुसलमान ही है। हम गफलत से निकलना बहुत जरूरी है। आज के हालात आप देखिए, आज हमारे बच्चे कहाँ पे जा रहे हैं, हम लोग कहाँ पे जा रहे हैं। हमारी दुनिया की माशियत तो खत्म हो गई, हमारे अंदर के जो चीजें थे वो सब खत्म होते चले जा रहे हैं। कितने बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट सब खत्म होते चले जा रहे हैं। बच्चों के कॉलेजें बर्बाद हो जा रहे हैं, बच्चों के स्कूलें बर्बाद हो जा रहे हैं। जबरदस्ती का ये सब, ये जो एक छोटा सा एक हिजाब के बारे में लेके ये सारी दुनिया को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। हिजाब कोई बात नहीं है, इन लोगों को इश्यू करना है। इश्यू करके इनके जो नाकामयाब चीजें, इनकी साजिशें सब नाकामयाब हो गए ना, वो साजिशों को नाकामयाबी के इससे लोग देखेंगे, हम लोगों को सवाल करेंगे बोल के समझ के ये लोग क्या कर रहे हैं, इस तरह से हम लोगों के माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहली बात आप समझने की कोशिश करो, हम लोग जो है आज दज्जाल के जाल में फंसे हुए हैं। तो जो जियोनिस्ट जो है, इल्यूमिनेटिस्ट है, एंटी क्राइस्ट जो कहते हैं, जिसको ये सारी दुनिया की हुकूमत करना चाहते हैं, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बनाना चाह रहे हैं। और जो है दुनिया में आप देखें, कोरोना का जब वक्त आया था, कोरोना कोई बीमारी नहीं थी, कोई ये नहीं था, लेकिन छोटा सा एक वायरस था 0.52% का, लेकिन लोगों के दिलों में वो दहशत फैला। दुनिया की पता नहीं कितने लाखों के हिसाब से डिपॉपुलेशन हो गया और माशियत सब खत्म हो गई। सारी दुनिया की माशियत को खत्म करना इनका मेन मकसद है, और दीन को खत्म करना, दीन को हकीर और जलील करके लोग पूरी दुनिया वालों के सामने पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। और हमारे अपने लोगों को और टेररिस्ट बना के लोगों को पेश कर रहे हैं, लेकिन हमारे आत्मा आदमी लोग वहां पर नहीं है। 2 4 5 अपने रहेंगे, बाकी का जितना भी है सब वेस्टर्न के लोग हैं। वो दाढ़ी पैजामा सब पहन के हमारे इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, हमारे मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी बात क्या है, हमारे बच्चे जो हिजाब के बारे में जो है, हमारे बच्चे जोश और जज्बे से कहीं भी निकल जाते हैं। लेकिन इसके लिए रहबर जो भी हैं, जितने भी हमारे रहबर हैं, रहनुमा हैं, इसका ख्याल करना बहुत जरूरी है। क्योंकि आज अभी वो DC ऑफिस में वहां पे मीटिंग चल रही है, वहां पे कोई रहबर नजर नहीं आ रहा, कोई रहनुमा नजर नहीं आ रहा है। वहां पे जाके नौजवान बच्चे जाके क्या अपना ये रख सकते हैं, पता नहीं किसके दिल से क्या, किसकी जुबान से क्या बात निकल जाती है कि कौन जो हमारे मीडिया से, प्रेस वालों से क्या वो बात उगालने की कोशिश करते हैं, ये समझ में नहीं आता। तो मेरी स्पेशल गुजारिश है अपने रहनुमा उनके पास, ये नौजवान बच्चों को कंट्रोल कीजिए। अभी वो वक्त नहीं रहा जो हम लोग जी लिए, वो वक्त नहीं है। ये जो दज्जालों का वक्त है, ये दज्जालों के वक्त में हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवाज से, जो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का वक्त है, इसके मुकाबले में जो आने वाले हैं, तो आप उनके लिए दुआ करना है। परवरदिगार के नुमाइंदा हैं, खास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। अब वो अल्लाह के पास गिड़गिड़ा के दुआ मांग के, हमारे मगफिरत की दुआ मांग के इस परेशानियों को सब हटाना जरूरी है। क्योंकि अभी जो जितने भी दुश्मनान इस्लाम सारी दुनिया में जो फैले हैं, इन लोगों के पास पावर है, पैसा है, इनके पास अक्ल है, ताकत है, सब है। हमारे पास सबसे बड़ी चीज है अल्लाह है। 1,24,000 पैगंबर हैं, 1,24,000 पैगंबरों, 1,23,999 पैगंबरों का, अंबिया का सरदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास है। उसके बाद में औलिया हैं, उसके बाद में जो है अहले बैत है। अहले बैत के सदक़े में आज सारी दुनिया कायम है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि आप लोगों से गुजारिश हो, हम गफलत से निकलें और अपने बच्चों को बचाएं। आज हमारे बच्चे जो हैं पता नहीं दर बदर के ठोकरे खाते हुए कहीं पार्क में पड़े हैं, कहीं ऐसे वीरान जगह में जाके सोल्यूशन पी रहे हैं, ये पी रहे हैं। तो बच्चे को छोड़ दिए हैं। क्यों छोड़ दिए हैं आप लोग? बच्चों की जिंदगी के बारे में क्यों नहीं सोच रहे हैं? आज हालात, कोई भी आपको हमला कर सकता है, कोई भी ये कर सकता है, तो आपके पास है क्या है? ना हमारे पास इल्म है, जहालियत भरी हुई है।
ہم لوگ اپنے بچوں کو علم والے بنانا ضروری ہے، اور ہر آدمی، ہم جس جگہ پہ رہ رہے ہیں، جس وطن میں رہ رہے ہیں، اس جگہ کی بادشاہ سیکھنا بہت ضروری ہے۔ کنڑا بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ہمارے پاس کنڑا نہیں ہے، ہمارے پاس یہ نہیں ہے، تو پریس والے میڈیا والے جب آتے ہیں تو ان کے ساتھ میں کیا بول کے ہم بات کریں گے۔ اب دیکھیے حجاب کے بارے میں آپ کو میں بتاتا ہوں، وہ بچی جو ہے مسکان بھی، منڈیا کی جو بچی جو ہے، اس کو میں سلام کرتا ہوں، اس کے گھر والوں کو میں سلام کرتا ہوں، کیونکہ وہ بچی وہ ہمت سے اپنا ثبوت دی لوگوں کے سامنے، حجاب پہنتے ہوئے وہ لوگ اتنے جتنے گندے لوگ تھے، جتنے دشکرمی تھے، وہ لوگ ان کے پیچھا کرتے ہوئے آ رہے تھے، شری رام سے جے شری رام جے شری رام بولتے ہوئے، لیکن یہ جو بچی جو ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر بولتے ہوئے آئی۔ اللہ اکبر بچی کو اکیلی کو معلوم ہے، ہم لوگوں کو اللہ اکبر کیوں نہیں معلوم ہے؟ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، سب کچھ رکھتے ہیں، اللہ کے اوپر یقین رکھتے ہیں، سب کچھ رکھتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم گمراہ کیوں ہو گئے؟ ہم لوگوں کیوں گمراہ ہو رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہوئے باتوں سے ہٹ گئے ہیں۔ سارے تفریقے سے دور ہونا ضروری ہے، ایک ہی تفریقہ کام آئے گا، کیونکہ آپ جانتے ہیں حج میں جاتے ہیں تو حج میں تو آپ کے بازو شیعہ بھی کھڑا ہے، سنی بھی کھڑا ہے، اور اہل حدیث بھی کھڑا ہے، کہیں کسی کو ہم لوگ ہٹا نہیں سکتے تھے، نہیں ہٹا سکتے، کیونکہ اللہ کا ایک نظام ہے حج میں، سارے مسلمانوں کو، مومنوں کو بلا کے ایک کو ایک محبت پیدا کرنے کے لیے، اور ایک کو ایک پریشانی کو معلومات کر کے وہ ان کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے ہم لوگوں کو حج کو بلاتا ہے۔ حج میں ایک صف میں کھڑاتا ہے، ایک یونیفارم میں کھڑاتا ہے، ایک صف، ایک یونیفارم، ایک اس میں رہنے کے باوجود بھی ہم لوگ یہاں پہ تفریقے میں کیوں بڑھ چکے ہیں؟ ہم تفریق سے نکلنا ہے، غفلت سے نکلنا ہے، ہمارے بچوں کو بچانا ہے، ہمارے قوم کو بچانا ہے، ہمارے قوم کی حفاظت کرنا ہے، ہمارے دین کی حفاظت کرنا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج سعودی عرب میں جو ہے وہ جو ان کا جھنڈے کا جو لوگو ہے وہ ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہاں پہ جو کلمہ طیبہ تھا وہ اس کو نکال کے صرف تلوار اور وہ کچھ ڈالنا چاہ رہے ہیں۔ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم لوگ بیٹھ گئے ہیں، اپنے آواز نہیں اٹھا رہے ہیں۔ اپنے آواز اٹھانا ضروری ہے۔ پروردگار خود کہہ رہا ہے اگر تب تک تم لوگ اپنے آپ کو نہیں بدلو گے میں آپ لوگوں کو مدد نہیں کروں گا۔ تو سمجھ لیجئے آپ اس کے بعد میں پروردگار میرے سے دور ہو جاؤ گے تو میں ایسی قوم کو مسرت کروں گا، وہ آپ کو سزا دے گی، اس کے بعد میں ہی تم کو بچاؤں گا، اس کے بعد میں ہی ان کو سزا دے دوں گا۔ ہم نے دیکھ لیا ہے 92 میں سب یہ چیزیں سب دیکھ لی ہیں۔ یہاں پر ہندو مسلم سب لوگ عبرت حاصل کرنا چاہیے تھا، کوئی بھی عبرت حاصل نہیں کیا ہے۔ لاٹور کے وقت میں اب دیکھیں زلزلہ آیا تھا، سارے گاؤں کا گاؤں اندر چلے گیا تھا، تو اس کے بعد میں ہم لوگ عبرت کیا نہ حاصل کیے؟ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے وطن کو بہترین سے بہترین بنانا ہے، تو ہم سب ایک صف میں آ کے ایک اس میں رہ کے ہماری یہ جو ہے لوگوں تک پیغام اسلام کا پہنچانا ہے، اور سب سے زیادہ یہ جو ہے ہم ہر قوم سے محبت کرنا ہے، ہر قوم کو ہم دعوت دینا ہے، ہر قوم سے ہم لوگ محبت سے رہ کر ان لوگوں کو دعوت دے کے ہمارے وطن کو بچانا بہت ضروری ہے۔ دلت اور مسلمان آج کی اس میں بہت تکلیف میں آیا ہے۔ یہ حجاب کے چکر میں آپ یہ مت سمجھنا کہ صرف حجاب ہے، اس کے بعد میں ایسے ہزاروں لاکھوں ظلم ہمارے پر اٹھانے والے ہیں، تو ہم اس سے بچنا ہے تو ہم ایک ہونا ضروری ہے، ایک تنظیم ہونا ضروری ہے۔ ہم سب مل کے کوئی بھی کہیں بھی ہو، بھلے وہ گجرات میں لنچنگ ہو، مدھیہ پردیش میں لنچنگ ہو، یا دلی میں لنچنگ ہو، یا دلی میں مسلمانوں کے اوپر حملہ ہوتا ہو، کہیں کا بھی ہو، لیکن سب ہمارے ہیں، ہم سب مل کے سارے ہندوستان میں، ساری دنیا میں مسلمان ایک ہو کے آواز اٹھانا ضروری ہے۔ آج انشاءاللہ فیصلہ ہو جائے گا، اگر فیصلہ نہ ہو تو ہم قانونی حساب سے سب کام کریں گے، بغیر قانون چھوڑ کے ہم کوئی کام نہ کریں۔ رہنما جتنے بھی رہبر ہیں، محلے کے لوگ ہیں، سب لوگ اس کی طرف دھیان دیں، ہماری قوم کو بدنامگی سے بچائیں۔ شکریہ۔